अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गुज़श्ता कहानी को सुनने के बाद रात के 2:30 बजे मुझे व्हाट्सएप पर एक मैसेज मौसूल हुआ जो कि खानपुर के मोहम्मद नूर साहिब का था। पहली बार ऐसा वाक़या मेरी नज़रों से गुज़रा है। इस कहानी को पढ़ते हुए मेरा दिल खौफ से लरज़ सा गया। क्या ऐसा भी आज के दौर में होता है? यकीन कीजिए, मगर मैंने शायद ज़िंदगी में पहली बार और शायद आखिरी बार एक मुर्दा इंसान की हड्डियों को छुआ है। वो एहसास मैं बयान करने से कासिर हूँ। खून से लिखे अल्फाज बार बार याद आते हैं। कहानी को मुकम्मल सुनने के बाद मुझे आपकी राय का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज की नाकाबिले फरामोश कहानी, जो कि आपको नूर मोहम्मद की ज़ुबानी सुनाते हैं। मेरा नाम नूर मोहम्मद है। मेरा ताल्लुक़ खानपुर से है। मैं पिछले 5 साल से खानपुर स्टेशन की माल गाड़ी का ड्राइवर हूँ और अक्सर मेरी ड्यूटी रात के वक्त ही लगती थी। आज भी जब वो वाक़या मुझे याद आता है तो मैं बुरी तरह कांप जाता हूँ। मेरा नफ्स बड़ी तेज़ी से चलने लगता है। मेरे पूरे जिस्म पर पसीने की बारिश सी होने लगती है। ऐसा लगता है कि आज भी उसका लम्स मेरे वजूद में सरायत करता हुआ मेरी जान को कतरा कतरा निकाल रहा है। वो रात मैं कभी भी नहीं भूल सकता। जनवरी की 10 तारीख थी और खानपुर में सर्दी अपने अरूज पर थी। रात के टाइम सर्दी की शिद्दत बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। मैंने खुद को स्वेटर और जैकेट से लपेट रखा था। ऊपर अब्बा की पुरानी गर्म चादर भी लपेटी हुई थी। बहरहाल मैंने अपनी सीट संभाल ली और जैसे ही हरी झंडी दिखाई गई मैंने ट्रेन का इंजन स्टार्ट कर दिया। कुछ ही देर में मालगाड़ी रवां दवां हो चुकी थी। चूँकि यह मालगाड़ी थी इसलिए बहुत कम ही स्टेशन पर रुकती थी। सर्दी के झोंकों ने तो स्वेटर और जैकेट पर भी मुझे कांपने पर मजबूर कर दिया था। बहरहाल सर्दी की वजह से मेरे दोनों होंठ कांप रहे थे। मैंने गर्म चादर को मज़ीद अपने ऊपर लपेटा, अपना मुंह और नाक चादर में छुपा लिया। सर पर गर्म टोपी पहले से ही मौजूद थी। सामने देखने लगा। अभी गाड़ी चलते हुए बमुश्किल पौना घंटा ही गुजरा था कि मुझे लगा जैसे सामने पटरियों पे कोई लेटा हुआ है। मैं गौर से देखने लगा। एक तो सर्दियों की रात, ऊपर से ट्रेन की जलती हुई लाइट से जब मैंने ट्रेन की पटरी की तरफ नज़र दुराई तो वाकई वहाँ कुछ मौजूद था, लेकिन कुछ ठीक से नज़र नहीं आ रहा था क्योंकि धुंध भी बहुत थी। धुंध इतनी थी कि चंद कदम पर नज़र आने वाली चीज़ भी धुंध की वजह से धुंधलाई नज़र आ रही थी। और ट्रेन की पटरियों पर जो चीज़ मुझे बड़ी धुंधली सी दिखाई दे रही थी वो एक वजूद था, पर समझ नहीं आ रही थी कि कौन था। पहला शक मुझे हुआ कि शायद कोई जानवर है। बहरहाल जानवर भी था तो ट्रेन तो मुझे रोकनी ही थी। मैंने दूर से ब्रेक लगानी शुरू कर दी। कुछ ही देर में ट्रेन रुक चुकी थी। मालगाड़ी के पिछले डब्बों पर रखवाली के लिए कुछ नौजवान भी मौजूद थे जो कि सामान का ख्याल रखते थे। गाड़ी कहीं अचानक रुक जाए पर वो सब गाड़ी से उतरकर मेरे पास आ गए। गाड़ी के अचानक रुक जाने पर वो सभी गाड़ी से उतरकर मेरे पास आ गए। तब तक मैं भी गाड़ी से नीचे उतर चुका था। कहने लगे, नूर मोहम्मद गाड़ी क्यों रोक दी? खैर तो है, कोई मसला वसला तो नहीं हो गया? मैंने कहा, मुझे ऐसा लगता है कि सामने पटरियों पे कुछ चीज़ मौजूद है। वो कहने लगे, कौन हो सकता है? मैंने कहा, ये तो मुझे नहीं मालूम। हाँ, चलकर देखते हैं कि कौन है। जिस जगह गाड़ी खड़ी की गई थी आसपास वीराना था, आबादी नहीं थी। जब हम 3 नौजवान थोड़ा सा आगे बढ़े बहुत धुंध थी, लेकिन अभी भी ऐसा लग रहा था कि जैसे सामने कोई वजूद पटरियों पर लिपटा हुआ है। हम तेज़ कदम बढ़ाते हुए आगे बढ़े, लेकिन जैसे ही मेरे कदम आगे बढ़ रहे थे धुंध ख़त्म होने लगी थी। जब हम वहाँ पहुँचे तो हमारे होश उड़ गए। वो कोई लड़की थी जो ट्रेन की पटरियों पर लेटी हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे बेहोश हो। उस लड़की को देखकर तो हम 3 नौजवान घबरा से गए, लेकिन अभी भी हम में से किसी की इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि आगे जाकर ये देख सके कि वो लड़की बेहोश है या मर चुकी है। वो तीनों नौजवान मुझे देख रहे थे और वो मुझे कहने लगे, नूर मोहम्मद क्या करना है? मुझे तो लगता है कि किसी ने उस लड़की को मारकर यहाँ फेंका है, जैसे वो पटरियों पर पड़ी थी। शक तो मुझे भी यही हो रहा था। दूसरा नौजवान कहने लगा, नूर मोहम्मद मैं तो कहता हूँ पुलिस को फ़ोन कर देते हैं। मैंने कहा, इस वीराने में पुलिस कहाँ से आएगी? देखो, मुझे कुछ सोचने दो, मामला बड़ा संगीन किस्म का है। मैंने जेब से फ़ोन निकाला और सोचा सबसे पहले तो स्टेशन के स्टाफ को फ़ोन करके मुतला करना चाहिए, लेकिन हैरत की बात यह थी कि मेरे फ़ोन के सिग्नल्स बिल्कुल ख़त्म हो चुके थे। मैंने अपने साथी दोस्तों से कहा, लेकिन सबके ही फ़ोन के सिग्नल यहाँ पर ना होने के बराबर थे। रात के 2 बजे का वक्त था। हर सू सुनाटे का राज था
اور اس پر یہ لڑکی جو مجھے نیم مردہ حالت میں لگ رہی تھی۔ میں نے کہا دیکھو یہ تو مسئلے کا حل نہیں ہے، ہم نہ تو یہاں پر زیادہ دیر تک اپنی گاڑی کو روک سکتے ہیں اور نہ ہی اس لڑکی کے اوپر سے ٹرین گزار سکتے ہیں، اسے پیچھے کرنے کے لیے ہمیں اسے پکڑنا تو پڑے گا۔ تو وہ نوجوان کہنے لگے مجھے تو لگتا ہے سناٹے میں ڈاکو کے ہاتھ لگ گئی ہوگی اور تمہیں تو پتہ ہے ڈاکو نے کیا کیا ہوگا اس کے ساتھ۔ دوسرا نوجوان کہنے لگا نور محمد اچھی طرح سوچ لو، کہیں ہمیں لینے کے دینے نہ پڑ جائیں، پتہ چلے یہاں سے کوئی پولیس کی گاڑی یا کوئی پولیس والا گزر رہا ہو اور ہمیں دیکھ کر کہیں ہم پر ہی نہ شک کرنے لگے۔ میں نے کہا ایسا نہیں ہے اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم اسے اٹھا کر پٹری سے ہٹا تو سکتے ہو، کسی ایک جگہ ڈال دیتے ہیں۔ وہ لڑکی اوندے منہ لیٹی ہوئی تھی، سب سے پہلے میں ہی آگے بڑھا تھا، آخر کسی نہ کسی کو تو پہل کرنی تھی۔ دھند پھر سے بڑھنے لگی، سردی سے ہم سب لوگوں کے دانت بجنے لگے تھے، سرد ہوا کی لہر نے تو مزید کانپنے پر مجبور کیا تھا۔ میں گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا، پہلے تو اسے ہاتھ سے تھوڑا سا ہلایا جلایا۔ میں نے کہا محترمہ کیا ہوش میں ہے؟ لیکن کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے اس کی نبض پکڑ کر دیکھنا چاہا کہ لڑکی زندہ بھی ہے یا مر چکی ہے۔ اس کی سفید کلائی دیکھ کر کچھ پل کو میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا تھا، اتنا گورا چٹا رنگ تو میں نے آج تک نہیں دیکھا تھا۔ بہرحال اس کے ہاتھ بالکل برف کی مانند ٹھنڈے تھے۔ جب میں نے اس کی نبض کو دیکھا تو مجھے ایسے محسوس ہوا جیسے نبض ہلکی ہلکی چل رہی ہے۔ پھر میں نے اسے سیدھا کیا، اس کے لمبے گھنے بال اس کے چہرے کو چھپائے ہوئے تھے۔ وہ نوجوان پیچھے کھڑے کھڑے مجھے دیکھ رہے تھے، کسی کی بھی ہمت نہیں ہوئی تھی کہ آگے بڑھ کر میری مدد کرتا۔ پہلے سوچا کہ اسے گود میں بڑھ کر جاڑیوں میں لٹا دیتا ہوں، لیکن پتہ نہیں کیا سوجی، کیا جی چاہا ایک بار اس کا چہرہ دیکھ لوں۔ جیسے ہی میں نے اس کے چہرے سے بال ہٹائے تو بے حد حسین تھی۔ جو میری نظر اس کے گلے پر پڑی تو ایسا لگا جیسے اس کا سانس چل رہا ہو۔ میں نے اسے گود میں بڑھا اور ٹرین کی پٹریوں سے کچھ فاصلے پر جھاڑیاں تھیں، میں نے اسے جھاڑیوں پر لٹا دیا، لیکن پتہ نہیں کیوں میرا دل نہیں مان رہا تھا کہ ایک زندہ لڑکی کو اتنی سردی میں موت کے حوالے کر دوں۔ بہرحال جیسے میں نے اسے جھاڑیوں میں لٹایا، میرے ساتھی مجھے بلانے لگے، کہنے لگے نور محمد اب جلدی کرو، یہاں سے نکلنے کی کرو۔ میں نے کہا یار یہ لڑکی مری نہیں ہے، زندہ ہے۔ کہنے لگے جو بھی ہے اس مصیبت کو ہم اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتے۔ میں نے کہا لیکن میں لے کے جا سکتا ہوں، میں کسی زندہ لڑکی کو موت کی گھاٹ نہیں اتار سکتا۔ وہ تینوں میرے پاس آ کر چلانے لگے کیوں خود کو مصیبت میں ڈال رہے ہو، اگر پولیس نے دیکھ لیا تو تمہیں جیل میں بند کر دیں گے۔ میں نے کہا اللہ مالک ہے، ویسے بھی اب اسٹیشن قریب ہے، اسے قریبی ہسپتال پہنچا دیں گے، بس اتنا تو کر سکتے ہیں۔ بہرحال میرے دوست نے مجھے بہت منع کیا، لیکن میں نے اس لڑکی کو گود میں لیا اور ٹرین میں لا کر لٹا دیا۔ نوجوان واپس اپنے اپنے ڈبوں میں چلے گئے۔ میں نے ٹرین چلانی شروع کر دی، ساتھ ساتھ اس لڑکی کو بھی دیکھنے لگا۔ پھر میں نے اپنی گرم چادر اس لڑکی پر اڑا دی، کچھ ہی دیر میں اس کی چادر نے خود سے کروٹ لی تھی۔ یہ دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی، شاید گرم چادر کی وجہ سے اس کے وجود کو کچھ حد تک گرمائش محسوس ہوئی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ پانی مانگنے لگی، میرے پاس پانی کی بوتل موجود تھی۔ میں اس کے پاس آ گیا، اسے بازو کے سہارے سے اٹھا کر پانی پلایا۔ پانی پیتے ہی اس نے اپنی آنکھیں کھولیں، اس کی آنکھیں تھیں یا کوئی گہرا ساگر۔ بہرحال میں نے کہا کون ہو تم اور ٹرین کی پٹریوں میں کس نے لٹایا تھا تمہیں؟ اس نے اپنے سر پہ ہاتھ رکھا، کہنے لگی یاد نہیں آ رہا۔ میں نے اسے سہارا دے کر بٹھا دیا۔ میں نے کہا اگلے اسٹیشن پر تمہیں ہسپتال میں پہنچا دوں گا۔ وہ کہنے لگی مجھے کچھ یاد نہیں ہے، مجھے ہسپتال نہیں جانا۔ پھر میں نے پوچھا پھر تمہیں کہاں چھوڑوں؟ وہ کہنے لگی کہیں بھی چھوڑ دو، لیکن میں نے غور سے دیکھا جیسے وہ کسی تکلیف میں ہے، اس میں چلنے کی بھی ہمت نہ تھی۔ اگلا اسٹیشن آ چکا تھا۔ میں نے کہا تم چاہو تو میں تمہیں ہسپتال پہنچا دیتا ہوں یا تمہیں اسی اسٹیشن پر اتار دیتا ہوں اور کسی سے کہہ دوں گا کہ تمہیں تمہارے گھر تک پہنچا دے گا۔ وہ کہنے لگی کون سا گھر جو مجھے یاد بھی نہیں۔ بہرحال سفر یوں ہی کٹ گیا تھا۔ میں اپنے مطلوبہ شہر میں مال گاڑی روک چکا تھا اور رات کو ٹھہرنے کے لیے وہی اسٹیشن کے قریب ایک کمرے کا گھر تھا۔ جب بھی میں اس شہر میں مال لے کر آتا تو اسی گھر میں رات گزارتا تھا۔ فی الحال مجھے یہی مناسب لگا کہ میں اسے اسی کمرے میں لے جاؤں، صبح تک اسے شاید یاد آ جائے تو اسے اس کے گھر پہنچا دوں یا پھر کسی کے حوالے کر دوں۔ اسے سہارا دیتے ہوئے میں اسٹیشن کے قریبی گھر میں لے کے آیا جو ایک کمرے پر مشتمل تھا۔ باہر چھوٹا سا صحن تھا۔ اس لڑکی کے چہرے پر عجیب سی کشش تھی، لگتا تھا جیسے اس کے چہرے پر کچھ ایسا ہے جو اپنی جانب کھینچتا ہے۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ جیسے میں اسے دیکھتا رہوں، لیکن آہستہ آہستہ مجھے لگا جیسے اس کا چہرہ بدلنے لگا۔
आंखों में सुर्खी सी उतरने लगी। मुझे समझ नहीं आ रहा था उसकी आंखें सुर्ख क्यों हो रही हैं। एकदम कमरे का दरवाज़ा तेज़ हवा से बंद हुआ। मैंने कमरे के दरवाजे को बंद देखा तो फ़ौरन से उठकर कमरे का दरवाज़ा खोलने लगा। कहीं वो लड़की ये ना समझे कि मेरा कुछ गलत इरादा है। लेकिन मेरी जान उस वक्त निकली जब दरवाज़ा खुल ही नहीं रहा था। उसी वक्त कमरे की लाइट भी बंद होगी। गुप्त अंधेरा सा हो चुका था। मैं बहुत घबरा गया। आखिर ये माजरा क्या था? मुझे तो ये लगने लगा कि कहीं वो लड़की मुझे गलत ही ना समझने लगे, ये ना कहने लगे कि शायद मैं जानबूझकर इस तरह की हरकतें कर रहा हूँ ताकि कहीं खुदा ना खास्ता उसके साथ कुछ गलत ना कर दूँ। आखिर को वो एक लड़की थी। मैंने उसे कहा कि तुम डरना मत, पता नहीं ये लाइट कैसे चली गई। इससे पहले कि मैं पलटता और छत पर लगे हुए उस जर्द से बल्ब को बल्ब होल्डर में हिलाता कि तभी वो बल्ब दोबारा से ठीक हो चुका था। लेकिन मुझे एक झटका सा लगा था क्योंकि सामने जहाँ पर मैंने उस लड़की को बिठाया था वो वहाँ पर मौजूद ही नहीं थी। मैं घबरा सा गया। ऐसे लग रहा था जैसे मेरे दिल को किसी ने मुट्ठी में पकड़कर फिर छोड़ा हो। मैंने जैसे पीछे पलट कर देखा तो वो मेरे पीछे खड़ी थी। ऐन उसी वक्त एक झटके से कमरे का दरवाज़ा भी खुल गया और ठंडी खून जमा देने वाली हवा अंदर दाखिल हुई। मैं गहरी सांस खारिज करके रह गया। कहने लगा, ओह तुमने तो मुझे डरा ही दिया था। इस मर्तबा उसके चेहरे पर मुस्कुराहट छाई और फिर वो दोबारा सामने रखी हुई चारपाई पर जाकर बैठ गई और कुछ बोली नहीं थी। अलबत्ता उसे देखकर मेरे वजूद में सुइयां सी चुभने लगी थी। ऐसे लग रहा था जैसे पूरे बदन पर चियूंटियां सी रेंग रही हों। यह एहसास मेरे लिए नया था। आज से पहले मैंने कभी भी ऐसा महसूस नहीं किया था। बहरहाल मैं उससे दूरी पर दीवार से टेक लगाकर खड़ा हो गया। फिर उससे सवाल करने लगा कि तुम ट्रेन की पटरी पर क्या कर रही थी? हुआ क्या है तुम्हारे साथ? क्या तुम घर से भाग कर आई हो या खुदा ना खास्ता किसी ने तुम्हें वहाँ पर छोड़ तो नहीं दिया था? मेरी ये बात सुनकर वो रोने लगी। एक आह सी उसके लबों से निकली थी। फिर कहने लगी, मुझे इंसाफ चाहिए, क्या तुम मुझे इंसाफ दिलाओगे? मैं टिकटिकी बांधे उसे देख रहा था। कैसा इंसाफ चाहिए? मैंने सवाल किया तो वो बोलते हुए कहने लगी कि मैं पास ही गांव में रहने वाली लड़की हूँ। मेरा नाम कनीज़ फ़ातिमा है। मैं बहुत छोटी थी जो मेरी अम्मा का इंतकाल हो गया। अम्मा मरी तो अब्बा कुछ दिनों बाद दूसरी शादी करके अपनी नई बेगम ले आया। लेकिन उस नई बेगम ने मेरी ज़िंदगी यकीनन बनाकर रख दी। फिर भी जैसे रूखी सूखी देती चुप करके गुजार रही थी। आखिर वो गिला करती भी तो किससे? बाप तो बस अपनी नई बीवी का ही हो चुका था। नई माँ शकी मिजाज थी। मैंने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो वो अब्बा के कान मेरे खिलाफ बढ़ने लगी। मेरी पढ़ाई भी छुड़वा दी। हाँ, बस मैं कुएं पर पानी भरने के लिए चली जाया करती थी। साथ मेरी कज़न भी होती थी, इसलिए मेरे अब्बा मुझे जाने की इजाज़त दे देते थे। एक रोज़ मुझे वहाँ पर एक लड़का मिला। लड़के का नाम इकबाल था। बिल्कुल मेरे ख्वाबों का शहज़ादा था। उसे देखकर मैं उस पर दिल हार बैठी। मुझे लगा कि बस यही मेरे लिए अच्छा है, इसी के साथ मैं अपनी ज़िंदगी जीऊँगी। वैसे भी सुतेली माँ के जुल्म और अब्बा की लापरवाही सह सह कर मैं तंग आ चुकी थी। वो भी मुझसे मोहब्बत करने लगा था। कहने लगा, कनीज़ तुम्हें बहुत खुश रखूँगा। मैंने तो साफ साफ लफ्ज़ों में कह दिया कि तुम जल्द अज जल्द अपने माँ बाप को राज़ी करो, मेरे घर भेजो, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। मज़ीद मुझसे सुतेली माँ का जुल्म बर्दाश्त नहीं होता। बातों ही बातों में मैं इकबाल को अक्सर बता दिया करती थी कि मेरी सुतेली माँ कितनी जालिम है और वह मुझे तसल्लियाँ देता रहता। उस रोज़ भी जब मैं कुएं पर पानी भरने के लिए गई तो मैं धीरे धीरे कदम उठाती सबसे पीछे चल रही थी जब मुझे इकबाल मिला। मुझे देखकर इशारा करके कहने लगा कि आओ कुछ देर बातें करते हैं। मैं भी उसके पास चली गई, उससे बातें करने लगी। लेकिन बातों ही बातों में वो अपनी हदूद को पार करने लगा। उसने मेरी इज्जत पर हाथ डालना चाहा। शादी से पहले ये सब कुछ करना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं था। मैं शर्मा गई, फिर मुझे गुस्सा भी आने लगा। मैंने इकबाल का हाथ झटक दिया और बोली कि मुझे ऐसे मत छुओ, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। लेकिन उसने बजाय मेरी बात की कदर करने के मेरे साथ ज़बरदस्ती करना शुरू कर दी। मेरे मुंह में वहाँ पर पड़ी हुई घास डाल दी, मेरा सांस बंद कर दिया, मेरे साथ ज़्यादती करता रहा। जब उसका मन मुझसे बढ़ गया तो मेरे वजूद पर थूक कर कहने लगा, बस इतनी ही थी तेरी औकात, मैं तुझ जैसी कलियों को बस इतना ही इस्तेमाल करता हूँ। वहाँ से जा चुका था। मैं पहले तो सदमे की कैफियत में रही, लेकिन फिर रोती हुई उठी, इकबाल को गर्दन से पकड़ लिया, उसका गला दबाकर बोली कि तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगी, तुमने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। लेकिन जानते हो उसने क्या किया? इतना कहकर वो रोने लगी और मैं बस उसकी बातों में खोया हुआ था। इतनी हसीन लड़की, इतनी खूबसूरत, गोया छूने पर भी मैली हो जाए। उसके साथ भला कौन बदबख्त था जिस कदर बुरा कर सकता था। कहने लगे कि वो मुझे उठाकर रेल की पटरी पर पटक गया।
اس کے بعد کیا ہوا میں کچھ نہیں جانتی. تم بس مجھے انصاف دلا دو, اس لڑکے کو اس کے کیفر کردار تک پہنچا دو. میں اور کچھ نہیں جانتی. میں اس کی بات سن کر آنکھوں میں آئی نمی صاف کرنے لگا. کہنے لگا تمہارے ساتھ جس نے جو بھی کیا بہت برا کیا. میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں انصاف دلاؤں گا. بس صبح ہونے دو تو میں صبح ہی جا کر پولیس میں رپورٹ درج کرواؤں گا. دیکھنا اسے کیسے گھسیٹ کر تمہارے قدموں میں لاتا ہوں. میری بات سن کر وہ بس چہرہ جھکائے روئی جا رہی تھی. ساری رات وہ مجھ سے باتوں میں مصروف رہی اور میں بت بنا اس کی باتیں سنتا رہا. جیسے فجر کی اذان ہوئی کہنے لگا کہ میں نماز پڑھ کر آتا ہوں. میں وہاں سے باہر نکل آیا. وہاں پر ایک مسجد موجود تھی. میں مسجد میں گیا, نماز ادا کی اور پھر واپس چلا آیا. پورے وجود میں تھکاوٹ سی محسوس ہو رہی تھی. ایسے لگ رہا تھا جیسے جسم کا ایک ایک جوڑ درد کر رہا ہے. حیرت کی بات تھی, آج سے پہلے تو میں لگاتار بھی ڈیوٹی کرتا رہا تھا, پھر بھی کبھی مجھے ایسی تھکاوٹ محسوس نہیں ہوئی تھی. بہرحال جب میں واپس اس کمرے میں پہنچا تو وہ کمرہ بالکل خالی تھا. کمرے میں کچھ بھی موجود نہیں تھا. میں تو اس لڑکی کو آوازیں دینے لگا کہ کہاں گئی تم. آس پاس دیکھا, ویرانہ ہی ویرانہ تھا, لیکن وہ کہیں نہیں تھی. کہیں اسے کوئی پکڑ کر تو نہیں لے گیا, یا پھر شاید وہ خود ہی چلی گئی تھی. واپس کمرے میں آیا تو ایک کونے میں پڑے کاغذ کے ٹکڑے پر کچھ لکھا ہوا ملا. جب کاغذ کھول کر دیکھا تو اس پر سرخ رنگ سے لکھا تھا, میں تمہیں ہمیشہ یاد رکھوں گی. یہ الفاظ تھے تو عام مگر مجھے جرجری سی آ چکی تھی. جیسے ہی لفظ پڑھے تو وہ اس کاغذ سے یوں پگھلے جیسے موم آگ کی گرمائش پر پگھلتا ہے. میں گھبرا سا گیا. یہ خون سے لکھا خط تھا یا کیا چکر تھا؟ بہرحال میں کتنی دیر اس کا انتظار کرتا رہا, لیکن مجھے واپس بھی جانا تھا. میں اسی علاقے میں واپس آیا اور پھر پولیس اسٹیشن میں رپورٹ درج کروائی. اس نے اپنے باپ اور کچھ رشتہ داروں کے نام مجھے بتا دیے تھے. میں نے اس کے نام سے جب رپورٹ درج کروائی تو وہاں پر کھڑا ہوا ایک حوالدار میری بات سن کر چلتا ہوا میری جانب آ گیا. کہنے لگا, یہ تم نے کس کا نام لیا ہے؟ ذرا پھر سے بولنا. مجھے لگا شاید وہ اس کو جاننے والا تھا. میں جلدی سے اسے بتانے لگا کہ میں کنیز فاطمہ کی طرف سے رپورٹ درج کروانے آیا ہوں. اس کے باپ کا نام فلاں ہے, چچا وغیرہ کے نام فلاں فلاں ہے. یہ سن کر اس کے ماتھے پر بل پڑ چکے تھے. وہ گھبرا چکا تھا. جس لڑکے کو میں نے بتایا تھا شام تک پولیس اس لڑکے کو تھانے میں لے کر آ چکی تھی. وہ تو کتنی لڑکیوں کے ساتھ برا کر چکا تھا, لیکن بس آج تک کوئی اس کے خلاف آواز نہیں نکال پایا تھا. مجھے حیرت اس بات کی تھی کہ وہ لڑکی اچانک غائب کہاں ہو گئی. شاید اپنے خاندان والوں سے ڈرتی تھی کہ کہیں اسے کوئی قتل نہ کر دے. وہ لڑکا تو بہت ہی برے کاموں میں ملوث ہونے کی وجہ سے پولیس کو بھی مطلوب تھا. وہ شخص پولیس کے حوالے ہو چکا تھا اور اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی بھی ہونی تھی. میں خوش تھا کہ چلو میرے سر سے یہ بوجھ تو اترا. میں اس تھانے سے واپس آ گیا. مال گاڑی لے کر مجھے واپس اپنے ٹھکانے تک پہنچنا تھا. میں مال گاڑی میں سوار ہو گیا. میرے ساتھ آنے والے دوسرے لڑکے بھی وہیں پر موجود تھے. جب مال گاڑی دوبارہ اسی مقام پر پہنچی جہاں پر مجھے وہ لڑکی ملی تھی, میں آس پاس دیکھ رہا تھا. یہ کہنے لگا کہ کیسی احسان فراموش لڑکی ہے. ارے اس کی خاطر اپنا کام چھوڑ کر میں نے سب کچھ کیا. ایک مرتبہ شکریہ کہہ دیتی. ابھی گاڑی دوبارہ اس مقام پر پہنچی تھی کہ مجھے وہ پٹری کی ایک جانب سر جھکائے بیٹھی ہوئی ملی. اس کے کپڑے پھٹے تھے, بالکل مٹی سے بھری ہوئی تھی. میں گھبرا گیا. اتنی جلدی یہ وہاں سے یہاں تک پہنچ کیسے گئی؟ ایک مرتبہ پھر مجھے مال گاڑی روکنا پڑی. میں مال گاڑی سے نیچے اترا, اس لڑکی کے پاس گیا. وہ بیٹھ کر یوں ہی جاڑیوں کے پاس پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی. میں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھنا چاہا, لیکن اس سے پہلے کہ اس کو ہاتھ لگاتا پورے وجود میں کرنٹ سا دوڑ گیا. ایسے لگ رہا تھا جیسے میرا وجود کا ایک ایک حصہ مفلوج ہو کر رہ چکا ہے, کیونکہ میری نظروں کے سامنے وہ لڑکی خواب ہو چکی تھی. میں چیخ کر پیچھے ہٹا, آس پاس دیکھنے لگا. میری آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا. مجھے ہر سو صرف سفیدی دکھائی دے رہی تھی اور میں چیخ رہا تھا, رو رہا تھا, ڈر رہا تھا کہ خدا نہ خواستہ میری نظر تو نہیں چلی گئی. میرے ساتھ موجود لڑکے بھی گھبرا چکے تھے, کیونکہ دور مال گاڑی میں بیٹھے وہ اپنی آنکھوں کے سامنے اس لڑکی کو غائب ہوتا دیکھ چکے تھے. میں گھبراتا ہوا اٹھا کہ تبھی میرا پیر ایک پتھر سے ٹکرا گیا. میں ٹھوکر کھا کر گر گیا. لیکن جو منظر میں نے دیکھا مجھے لگا میں پاگل ہو جاؤں گا. ریتلی زمین تھی, پتھریلا علاقہ تھا, اور اس وقت ان جاریوں کے پیچھے مجھے وہ لڑکی زمین میں دھنسی ہوئی دکھائی دے رہی تھی. اس کے کپڑوں کا کچھ حصہ مجھے زمین سے باہر دکھائی دیا تھا. میں نے گھبراتے ہوئے مٹی کھودنا شروع کر دی. مٹی کا کچھ حصہ ہی کھودا تھا کہ جب میرے ہاتھ میں جو چیز آئی, شاید میری جگہ کوئی اور ہوتا تو پاگل ہی ہو جاتا. وہ تو ایک انسانی ہڈی تھی. میرے چیخنے چلانے پر وہاں پر موجود ایک چرواہا بھاگتا ہوا آ گیا. دھیرے دھیرے اور بھی لوگ اکٹھے ہونے لگے. فوراً پولیس کو اطلاع دی گئی. انویسٹیگیشن شروع ہو چکی تھی. میری نظروں کے سامنے اس لڑکی کو گڑھے سے نکالا گیا. اس کے وجود پر
वही कपड़े थे। उस्मान भाई जो गुज़श्ता रात उस लड़की ने पहन रखे थे। उसके लंबे बाल उस वक्त मिट्टी से अटे हुए थे। वहाँ पर आई रेस्क्यू टीम ने एक बहुत मोटा कंबल उसके वजूद पर डाल दिया था। कहीं कहीं जिस्म पर गोश्त बाकी रह चुका था। कपड़े भी जगह जगह से फटे पुराने थे, लेकिन फिर भी पहचान सकता था। उसके बाल अभी तक यूं ही थे। मेरी जो हालत थी मैं बयान करने से कासिर हूँ। उस इलाके में ऐलान कर दिया गया। ये बात खानपुर के उस इलाके में जंगल की आग की तरह फैल गई। मगर जब उस लड़की के घर वालों को इस बात का इल्म हुआ तो मुझ पर एक और ही बम फट चुका था। लड़की का बाप उस वक्त मेरे सामने मौजूद था, जो कि आज भी यूं ही अकड़ कर खड़ा था। कहने लगा, कौन कनीज़? मैं किसी कनीज़ को नहीं जानता। ये तो आज से 5 महीने पहले हमारे मुंह पे कालक थोप कर जा चुकी थी। किसी आशिक के साथ भाग गई थी। अब मर गई है तो मैं क्या करूं? दफना तो इनको भी दिया जाता है जो लावारिस होते हैं। इसे भी ईदी वाले दफना देंगे। इतना कहकर वो जा चुका था। रिपोर्ट फाइल में उस लड़की की तस्वीर भी लगाई गई थी और वो तस्वीर कनीज़ फातिमा की ही थी। सारी हकीकतें मुझ पर एक साथ खुली थी। मेरा दिमाग काम करना बंद कर चुका था। मैं बेहोश हो गया। 10 दिन तक अस्पताल में इसी कैफियत में रहा। मैं नहीं जानता मुझ पर कैसी कैफियत आ रही है, लेकिन मैं चीखता रहता, चिल्लाता रहता, बिल्कुल पागलों जैसी हरकतें करने लगता था। मेरे माँ बाप बहुत परेशान हो चुके थे। लेकिन 10 दिन तक वो लड़की मुझे मुख्तलिफ रूपों में, मुख्तलिफ चेहरों में नज़र आती। कभी दूर खड़ी मुझे देख रही होती, कभी मुस्कुरा रही होती, कभी मेरे बाहर से ला रही होती, और मैं जैसे पागल हो चुका था। ये तो डॉक्टर्स की मेहरबानी थी कि मुझे इंजेक्शन और दवाइयाँ दे देकर मुझे ठीक कर लिया गया। यहाँ तक कि मुझे बिजली के झटके भी लगाए गए, तब जाकर कहीं मेरा ज़हनी तवाज़ुन ठिकाने पर आया। मेरे लिए ये बात मानना इंतहाई मुश्किल था कि एक लड़की जो 4-5 महीने पहले अपने ही आशिक के हाथों कत्ल कर दी गई थी, वो मुझे 5 माह बाद ज़िंदा सही सलामत मिली। मुझसे बातें की, मुझसे इंसाफ मांगा, और फिर खुद ही वो मुझे इशारा देकर अपने मुर्दा वजूद तक भी लेकर गई। मेरे वालिद साहब मुझे एक पीर बाबा के पास भी ले गए, जिन्होंने मुझ पर दम दरूद किया तो मैं कुछ बेहतर हो गया। लेकिन सच कहूँ तो आज भी हर रात मुझे यूँ लगता है जैसे वो लड़की मेरे करीब है जिस वक्त मेरे पास आई थी। मेरी मालगाड़ी में बैठी थी तो मखसूस खुशबू मुझे उसकी वजह से आ रही थी, और वो अभी भी अक्सर रात के किसी पहर मुझे महसूस होती है। और फिर वो अल्फाज मेरे जहन में गूंजते रहते हैं कि मैं तुम्हें हमेशा याद रखूँगी। दोस्तों, अगर आपके पास भी कोई कहानी है जो आप हमसे शेयर करना चाहते हैं और चाहते हैं कि हम आपकी इस कहानी को अपने चैनल पर शेयर करें, तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको मिल जाएगा। अपनी कहानी मुझे व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हैं।